अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ से आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। नए आने वाले से पहले काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट और गवर्नमेंट के दरमियान जो सर्द जंग चल रही है उसके बारे में। इमरान खान साहब ने जो सिविल नाफरमानी का ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को जो सिविल नाफरमानी के बारे में कहा था उसके बारे में इमरान खान आज भी स्टैंड बाय हैं, क्योंकि गवर्नमेंट जो है वो किसी भी किस्म के कोई भी मुज़ाकरात इमरान खान साहब की टीम के साथ करने में संजीदा नहीं लग रही। क्योंकि गवर्नमेंट ने जो आज इमरान खान साहब के बारे में कहा या इमरान खान साहब को पैगाम भिजवाया है, उन्होंने ये बोला है कि आप फिलफौर जो सिविल नाफरमानी की कॉल है उसको वापस लें, जिसके ऊपर उसके बाद हम आप लोगों से बातचीत करेंगे, जिसके ऊपर इमरान खान साहब ने क्लियरली ये बात उनको बता दिया कि ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। और इमरान खान साहब ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को ये बात कर दी है कि आप लोग कोई भी किसी किस्म की पेमेंट्स जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर नहीं भेजेंगे। हुकूमत जो है वो इस वक्त इस शेषो पंज में है कि हम इमरान खान साहब को छोड़ते हैं तो उनके ऊपर क्या रद्द अमल आएगा, और अगर हम इमरान खान साहब को जेल में रखते हैं तो क्या रद्द अमल आ सकता है। हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो गवर्नमेंट के ऊपर ये चीज़ डाल रही है, और हमारी जो गवर्नमेंट है वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ये चीज़ डाल रहे हैं कि किसी तरीके से किसी के कंधों पर रखकर ये बंदूक चलाई जाए और इमरान खान साहब को रिलीज़ किया जाए। और पाकिस्तान के अंदर एक और फिल्म चलाने की कोशिश की जा रही है। वो फिल्म ये है कि नवाज शरीफ साहब ये चाहते हैं कि इमरान खान साहब को फिलफौर रिलीज़ किया जाए। सर तकरीबन जनाब 1.5 साल होने को है, तो नवाज शरीफ साहब 1.5 साल से कहाँ पर थे जब एक इंसान को जेल के अंदर डाला गया जो बेगुनाह है, जिसके ऊपर सारे मुकदमात जो हैं वो झूठे हैं। वो उस वक्त नवाज शरीफ साहब कहाँ थे कि इमरान खान साहब को उस वक्त इन्होंने रिलीज़ क्यों नहीं करवाने का कहा। और आज 1.5 साल के बाद इमरान खान साहब को इस चीज़ की इमरान खान साहब के लिए किस चीज़ की वजह से ये इमरान खान साहब की खिदमत में हाजिर होना चाहते हैं कि इमरान खान साहब को जो है वो रिलीज़ किया जाए। ये सिंपैथी लेना चाहते हैं अवाम की कि जी नवाज शरीफ साहब ने इमरान खान साहब को रिलीज़ करवाने में अहम रोल अदा किया। जबकि जो इमरान खान साहब हैं, आपको याद होगा जिस वक्त नवाज शरीफ साहब बाहर जाना चाहते थे इलाज के लिए, तो उस वक्त अदालतों ने 50 रुपए के प्राइस बॉन्ड के ऊपर नवाज शरीफ साहब की प्लेटें जो है वो गिर रही थी, तो उनको उठाकर इंग्लैंड भेज दिया था जनाब। उस वक्त भी इमरान खान साहब ये बात इन लोगों को समझा रहे थे कि ये चोर लोग हैं, डाकू लोग हैं, ये लोग अगर यहाँ से जाएंगे तो ये लोग वापस नहीं आएंगे। और फिर आपने क्या, पूरी दुनिया ने ये चीज़ देखी कि वाकई ऐसा हुआ कि जिस वक्त ये इंग्लैंड गए तो उसके बाद उसी वक्त आए जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को गिराया गया और इनके मनपसंद जो है वो चीफ जस्टिस साहब आए, काजी साहब आए, तो काजी फैज़ ईसा साहब की वजह से ये लोग पाकिस्तान के अंदर दोबारा हाजिर हुए और आके इनके छोटे भाई जो हैं वो विराजमान हुए प्राइम मिनिस्टर की सीट के ऊपर और कंधों पर बैठ के आ रहे इस्टेब्लिशमेंट के। इमरान खान साहब को पता है कि इमरान खान साहब के पास कितनी पावर है और इमरान खान साहब के पास स्ट्रीट पावर कितनी है, ओवरसीज पाकिस्तानियों की ताकत कितनी है, और इमरान खान साहब के जो कारकुनान है वो अपनी जानों का नजराना पेश करने के लिए भी इमरान खान साहब की खातिर पीछे नहीं हटते। क्योंकि वो लोग ये बात बखूबी जानती है कि अगर पाकिस्तान में इस वक्त कोई लीडर मौजूद है तो वो सिर्फ इमरान खान है। वही पाकिस्तान की माशियत को स्ट्रॉन्ग कर सकता है और पाकिस्तान को आगे ले जा सकता है। इसलिए पूरे पाकिस्तान के लोग और उसके साथ साथ ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो इमरान खान साहब के हक के लिए आवाज़ उठाते हैं और इमरान खान साहब के साथ स्टैंड लेते हैं और इमरान खान साहब की हाँ में हाँ मिलाते हैं। पाकिस्तान की माशियत को बड़ा धचका लगेगा अगर इमरान खान साहब सिविल नाफरमानी की कॉल को वापस नहीं लेते। अगर बाहर से रेमिटेंस पाकिस्तान के अंदर नहीं आते तो पाकिस्तान की माशियत को ऐसा धचका लगेगा कि ये कहना गलत नहीं होगा कि जो हमारी गिरी हुई माशियत है वो मज़ीद गिरावट का शिकार हो जाएगी। ये अच्छा दिखाना, ये बताना कि जी आज जो स्टॉक एक्सचेंज है उसके ऊपर इंडेक्स जो है वो 100% पे चला गया, 500 पे चला गया, 1000 पे चला गया, इस तरीके से कुछ नहीं होगा। आप एक माइक उठाकर किसी ऐसे आम आदमी के पास जाएं तो वो आपको बताएगा कि जनाब पाकिस्तान के अंदर इस वक्त महंगाई किस लेवल की है और वो आदमी जिसकी 35-40 हज़ार सैलरी है वो इसमें कैसे गुजारा कर रहा है। इस वक्त सर्वाइवल पाकिस्तान के अंदर बहुत मुश्किल है। आप अपने जो आप लोगों को टैक्स पेयर आप लोगों के लोग हैं जो बिजनेसमैन हैं, आप उनको किसी किस्म की कोई भी सहूलियत नहीं देते कि वो आगे अपने जो उनके वर्कर्स हैं उनको वो किसी किस्म की सहूलियत दे सकें। आप
اتنا زیادہ ٹیکس ان کو چارج کر رہے ہیں، لیکن سہولت کوئی نہیں ہے کسی بھی کمپنی کے لیے، کسی بھی بزنس مین کے لیے یا کسی بھی پرائیویٹ لمیٹڈ فارم کے لیے ایسی کوئی بھی چیز نہیں ہے کہ وہ اپنی جو ان کے پاس موجودہ لیبر ہے یا ان کے پاس جو ان کے ورکرز ہیں یا امپلائیز ہیں وہ ان کو کسی بھی قسم کا کوئی فیسیلیٹیٹ کر سکیں۔ آپ نچوڑ رہے ہیں اس وقت بزنس مین کو، پاکستان کی معیشت کو جو ہے وہ مزید گراتے جا رہے ہیں، پھر بھی پاکستان آپ سے نہیں چل رہا۔ جب ایک چیز آپ لوگوں سے نہیں چل رہی تو آپ لوگوں کو چاہیے باعزت طور پر آپ لوگ اپنے گھروں کو جائیں اور صاف اور شفاف الیکشن کروائیں، پھر جو بھی وزیر اعظم بنتا ہے پاکستان کی عوام جس کو آگے لے کر آتی ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، تو وہ پاکستان کی بھاگ دوڑ کو سنبھالے، اس کے بعد جا کے پاکستان کی معیشت سٹرونگ ہوگی، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اگر آپ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت جو ہے یہ ہوا میں سٹرونگ ہو جائے گی، لوگوں کی باتوں سے ہو جائے گی، لوگوں کو جو ہے وہ آپ جھوٹی باتیں بتائیں گے تو اس سے سٹرونگ ہو جائے گی، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، ایسا کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ جناب اگر ایک کوئی پرندہ، یہ کوئی ایسی چیز جو کسی ایسے جانور کو دیکھ کر آنکھیں بند کرتی ہے جو اس کو کھا سکتا ہے تو وہ یہ سوچے کہ وہ مجھے چھوڑ جائے گا، تو ایسا نہیں ہے جناب۔ پاکستان کی جو معیشت ہے اس کو سٹرونگ کرنا اس وقت ہماری گورنمنٹ کی پہلی ترجیح ہونی چاہیے۔ پاکستان کے اندر جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کو روکنا ہمارے اداروں کی، ہماری گورنمنٹ کی پہلی ترجیح ہونی چاہیے، لیکن اس وقت ہماری گورنمنٹ، ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز، ہماری اسٹیبلشمنٹ، تمام تر ادارے اس زور میں لگے ہوئے ہیں کہ عمران خان صاحب کو نیچے کیسے گرانا ہے، عمران خان صاحب کو اندر کیسے رکھنا ہے، عمران خان صاحب کو چپ کیسے کروانا ہے، عمران خان صاحب کو تختہ دار تک کیسے پہنچانا ہے۔ اگر آپ لوگ اس طرح کا اپنا مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں کہ ہم نے عمران خان صاحب کو دیوار کے ساتھ لگانا ہے، عمران خان صاحب کی کوئی بات نہیں سننی، تو آپ یہ ذہن سے چیز نکال دیں کہ اوورسیز پاکستانی یا پاکستان کے اندر موجود پاکستانی جناب وہ آپ لوگوں کا ساتھ دیں گے، ایسا کچھ نہیں ہونے والا۔ آپ لوگوں کو چاہیے کہ میرٹ کے اوپر فیصلے کریں، آپ لوگوں کو چاہیے ملکی معیشت سٹرونگ کرنے کے لیے لوگوں سے ملیں، لوگوں سے بات کریں، مختلف کنٹریز سے ملیں اور ایک سنجیدگی کے ساتھ ان کے ساتھ کاروباری طریقے کے ساتھ بات کریں، نہ کہ آپ بھیک مانگنے کے لیے جائیں جناب۔ بھیک آپ لوگوں کو اب کہیں سے نہیں ملے گی، کیونکہ وہ سارے لوگ یہ چیز جانتے ہیں کہ جو لوگ جو عوام اپنی گورنمنٹ کو پسند نہیں کر رہی، اپنی گورنمنٹ کو جو ہے وہ ایسی گورنمنٹ نہیں مانتی جو عوام کے بل بوتے پر آئی ہو، تو وہ لوگ کیسے اپنی گورنمنٹ کا ساتھ دیں گے۔ آئی ایم ایف سے آپ کو جو قرضہ ملنے والا ہے، ابھی تک جو قرضہ آپ لوگوں کو نہیں دیا گیا، جو آپ کو ٹرک کی لال بتی کے پیچھے لگایا گیا ہے، آپ آج یہ بات لکھ لیں کہ آپ لوگوں کو وہ قرضہ کبھی بھی نہیں ملے گا، کیونکہ لوگ جو آؤٹ آف کنٹریز کے اندر بیٹھے ہیں، جو لوگ آئی ایم ایف کی ٹیم ہے، وہ لوگ یہ چیزیں دیکھ رہے ہیں کہ آپ نے ایک انسان کو ناجائز سزا دے کر جیل کے اندر ڈالا ہوا ہے جو کہ پاکستان کی عوام کا پسندیدہ لیڈر ہے۔ پاکستان کو اس وقت ترقی کے لیے، اگر آپ پاکستان کی ترقی سوچتے ہیں تو آپ لوگوں کو چاہیے صاف اور شفاف الیکشن۔ آپ کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو چاہیے کہ اپنی جو ان کی لائنز ہیں اس کو وہ کراس نہ کریں، اس کو کراس کرنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ وہ اس کے اندر رہتے ہوئے اپنے کام کریں، تو پھر ہی پاکستان سٹرونگ ہو سکتا ہے۔ ایک بندے کو دبانے سے یا ایک بندے کے اوپر کیسز چلانے سے یا ایک بندے کے اوپر جھوٹے مقدمات بنانے سے یہ پاسبل نہیں ہے کہ آپ پاکستان کی معیشت کو سٹرونگ کر سکیں گے، کیونکہ پاکستان کی عوام کے دل دھڑکتے ہیں تو صرف عمران خان صاحب کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر کسی ایسے حکمران کو مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے۔ میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں اور آپ کی فیملی کو اور ہماری فیملی کو خوش و خرم رکھے، جہاں بھی رہے خوش رہے۔ پاکستان زندہ باد۔